अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता दिन मैंने आपको लेक्चर दिया था टेंशन। टेंशन क्या है, टेंशन का इलाज। आज मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सी मेडिसिन या वो दवाई जिसका इस्तेमाल आप टेंशन के दौरान कर सकते हैं। मेरी इस वीडियो को बाकायदगी से पूरा मुकम्मल देखें, जिसमें मैं आपको इस मेडिसिन का इस्तेमाल बताऊंगा कि वो टेंशन को कैसे ठीक करती है और उसका इंसानी जिस्म पर क्या मुस्बत असरात आते हैं। टेंशन को आप समझ ही गए होंगे कि टेंशन क्या चीज़ है। गुज़िश्ता लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि टेंशन की वजह से हमारे जिस्म के कौन से वो हिस्से हैं जो मुतासिर होते हैं। जब किसी को कोई टेंशन होती है, ज़हन पर कोई दबाव, कोई खिंचाव, कोई डिप्रेशन जब हो, ज़हन में सबसे जो पहली इलामत पैदा होती है वो उसको रात को नींद नहीं आती। नींद ना आना, स्लीपलेसनेस। इसकी वजह यह है कि उसके ज़हन में ख़यालात और परेशानी, वो काम की फ़िक्र होती है जिसकी वजह से उसको नींद नहीं आती। अगर बच्चा स्कूल में पढ़ता है, उसे अपने सबक याद करने की टेंशन या उसको सबक याद नहीं हो रहा उसकी टेंशन, अगर टीचर ने उसको काम ज़्यादा दे दिया है और उसको याद नहीं हो रहा उसकी टेंशन, इसकी वजह से बच्चा सारी रात जागता रहता है या उसको हद से ज़्यादा नींद आ जाती है। टेंशन हमारे जिस्म पर दो किस्म के असरात मरतब करती है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। पॉजिटिव उसको कहते हैं कि जिसमें मरीज को टेंशन होती है, ज़हन मुतासिर होता है मगर उसको फील नहीं करता। मिसाल के तौर पर, जब टेंशन का असर ज़हन पर होगा, अगर वो मरीज टेंशन को महसूस नहीं करता तो उसको नींद ज़्यादा आएगी। अगर वो टेंशन या वो सोच या वो परेशानी को अपने ज़हन पर सवार कर लेता है, फिर उसकी नींद ख़त्म हो जाती है, वो सारी रात जागता है। इसी तरीके से अगर टेंशन या दबाव या परेशानी का असर दिल पर हो, अगर परेशानी का असर दिल पर हो, पॉजिटिव असर ये होता है कि उसका बीपी लो हो जाता है, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। और नेगेटिव असर ये होता है कि उसका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। जब ब्लड प्रेशर लो हो, उसको नींद ज्यादा आती है। ब्लड प्रेशर हाई हो तो उसको उसके नुकसानात ज्यादा होते हैं। कभी कभी जब टेंशन का असर दिल पर होता है, उसको सीने में दर्द, हार्ट पेन उसको महसूस होती है और साथ ही बाएं बाजू में भी दर्द का एहसास होता है। ये सब इलामात एक टेंशन की वजह से पैदा होती है। जो मैंने आपको मेडिसिन बतानी है या जो मैं आपको मेडिसिन बताऊं, अगर उस मेडिसिन का इस्तेमाल फौरन कर लिया जाए तो वो इन तमाम इलामात को जिस्म पर जाहिर होने से पहले पहले रोक लेती है। मसलन जब टेंशन हो, जो ही टेंशन या कोई परेशानी आए,
آپ نے یہ میڈیسن فوراً استعمال کر لینی۔ وہ میڈیسن آرنیکا 6C میں پوٹینسی آپ نے جرمن ہومیوپیتھک کی میڈیسن لینی ہے کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے۔ یہ میڈیسن آپ نے فوراً اس وقت استعمال کر لینی جب بھی کوئی آپ کو ٹینشن کی علامت ذہن پر محسوس ہو، چاہے اس ٹینشن کے ابھی علامات ظاہر نہیں ہوئی، مگر آپ کو ٹینشن ہوئی، پریشانی آئی آپ کو، فوراً آپ اس میں سے 1 یا 2 خوراک یہ قطرے پانی میں ڈال کر فوراً پی لینے۔ اس ٹینشن کے اثرات کو فوری طور پر آپ کے ذہن سے ریڈیوس کر دے گی، اور یہ بعد کی جو آنے والی علامات وہ آپ کے جسم میں ظاہر نہیں ہوں گی۔ آپ بڑی تکلیف اور بڑی پریشانی سے بچ جائیں گے۔ اگر ٹینشن کا بروقت علاج آپ کر لیں گے تو بچہ ذہنی طور پر فریش رہے گا، اس کو بخار نہیں ہوگا۔ میڈیکسیا یعنی بعض اوقات ٹینشن کی وجہ سے بچوں کی بھوک ختم ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی ٹینشن کی وجہ سے اس کے معدے میں درد ہوتا ہے، سٹامک پین، معدہ میں درد یا پیٹ میں درد محسوس ہوتا ہے، اور ساتھ ہی اس کو ڈائریا، موشن بھی لگ جاتے ہیں۔ بعض اوقات بچوں کو ٹینشن کی وجہ سے بخار ہو جاتا ہے۔ آپ فوراً آرنیکا 6C میں یہ ہومیوپیتھک سٹور سے جرمن پوٹینسی میں خرید کر گھر رکھیں۔ یہ آپ کے ہر گھر کی ایک ضرورت ہے۔ آپ ان علامات کو ظاہر ہونے سے پہلے اگر ایک خوراک استعمال کر لیں گے، ان تمام تکالیف سے آپ بچ جائیں گے۔ آپ کا بچہ ان تمام تکالیف سے بچ جائے گا، آپ لوگوں کی وہ پریشانی ختم ہو جائے گی، وگرنہ پریشانی میں انسان پھر جب ڈاکٹروں کے پاس جاتا ہے پھر ان کے مسائل اور مسئلے زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ ٹینشن کا بروقت علاج کر لیں اور بہت سی بیماریوں سے بچ جائیں۔ اگر کسی کو میری اس لیکچر کی کہیں سے سمجھ نہیں آ رہی تو کمنٹس میں آپ سوال کیجئے۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میں آپ کے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ آپ یہ میڈیسن خرید کر گھر پر رکھیں اور اپنے بچوں کو اور خود بھی استعمال کریں، اور اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل ہو تب بھی آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں، اور اگر آپ کو کوئی پریشانی کا یا کسی مشکلات کا سامنا پیش کرنا پڑ رہا ہے تو پھر بھی آپ مجھ سے سوال کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔